औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। दोस्तों, पिराने पीर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह का वाक़िया आप लोग सुन रहे थे। वीडियो मेरी बहुत बड़ी रहने से पार्ट्स में डाल रहा हूँ ताकि आप लोगों को बेजार ना हो, आप लोगों में शऊर हो, छोटी छोटी वीडियो देखकर आप लोग इससे मुतासिर हो। चलिए इंशाअल्लाह ताला वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो पिराने पीर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह के पास औरत आई और हज़रत ज़िक्र में मशगूल थे, तो फिर औरत को बुलाए। इसके बाद क्या हुआ, एक रोज़ पिराने पीर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह एक महफिल में थे, हज़ारों लोग उनका बयान सुन रहे थे। तभी उन बेचैनी महसूस हुई और एक नापाक बदबू उस महफिल से आ रही थी। ये गंदी बदबू ये पिराने पीर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह को महसूस हो रही थी, क्योंकि आप पीरों के पीर थे, दस्तगीर थे आप। अल्लाह ने आपको वो मुकाम अता कर दिया था जो आम इंसानों को समझ से बाहर था। पिराने पीर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह आँख बंद करिए और फिर अपनी नूरानी आँखें खोले। तभी उनकी नज़र एक कोने में छुप के बैठे हुए उसी जादूगर पर पड़ी। पिराने पीर की एक नज़र उठाकर देखे और फिर आँखों में नूर भर गया। जलाल में आकर कहने लगे, ये बंदा जो तुम्हारे बीच नेक बनकर रहता है, असल में तुम्हारा दुश्मन है। सारी महफिल सन्नाटे में डूब गई। लोगों की नज़रें उस शख्स पर टिक गई जिसकी सादगी पर भरोसा था, पर आज उस नकाब के पीछे चेहरा बेनकाब होने वाला था। गौसे आज़म के लफ्ज़ों में जो ताकत थी वो रूह को हिला देने वाली थी। वो जादूगर काँप उठा, उसका चेहरा उतर गया, उसकी काँपती आवाज़ ने कहा, ए हज़रत, मुझ पे इल्ज़ाम ना लगाए, मैं भी अल्लाह का वली हूँ। पिराने पीर पर सख्ती से फरमाए, अगर ये दिल पाक है तो अल्लाह का नाम लेकर कुरान उठाए और सच बयान करे। सारी महफिल के सांस से थम गई। जादूगर का हाथ काँपने लगा और जैसे ही ने कुरान उठाया उसका हाथ जलने लगा। चीख उसकी ज़बान पर आ गई। लोगों की आंखें खुल गईं जो धोखे में थे। सब समझ गए ये शख्स झूठा है और पिराने पीर का झूठ को फाड़ देने वाली है उनकी आंखें। वो जादूगर उठकर शर्मिंदा कट कर वहाँ से भाग गया। उस रात को वहाँ से अपने घर में गया, ज़मीन में गिर पड़ा, छटपटाने लगा और फूट फूट कर रोने लगा। कहने लगा, इतने महीनों से मैंने जो मेहनत की थी, जो लोगों का भरोसा जीता था, पिराने पीर ने मेरी सारे मेहनत को मिट्टी में मिला दिए। ऐ शैतान, अब तू ही मेरी मदद कर सकता है, तेरे सिवा कोई मेरा नहीं है। मैंने तुझ पे यकीन किया, तुझसे वफ़ा की, अब तुझे भी मेरा साथ देना होगा। क्या तेरी ताकत गौसे पाक से ज़्यादा है? उसके होठ काँप रहे थे, आँखों से नफरत टपक रही थी। वो पहली बार अपनी टूटा महसूस कर रहा था। आज वो किसी सच्ची वली से टकरा बैठा था। उसकी रूह थरथराने बैठी, मगर उसकी नफ़रत ने अंधेरे की आग में झोंक दिया। उसने ज़मीन को खून से दायरे बनाए और अंधेरे से बहरी किताब खोला और उसके चारों तरफ अजीब हवा चलने लगी। वो अब इंसान नहीं, एक हैवान की तरह पेश आने लगा। उसने ज़मीन पर बैठकर 7 जिन्नात को बुलाया, जिसका आँख से बना हुआ था। वो जिन्नात चिल्ला रहे थे, अजीब ज़ुबान में बोल रहे थे। उस जादूगर ने चीखते हुए कहा, अब अब्दुल क़ादर मेरे रास्ते में आ गया है, मैं उसे मिटा दूंगा। मेरे रास्ते में जो भी आएगा उसको ख़त्म कर दूंगा। उसने एक हाथ उठाया और जिन्नों की तरफ देखा और कहा, मुझे ताकत दो, मैं उस बुज़ुर्ग को ज़मीन से मिटा सकूं। सारी जगह सियाह धुएँ से भर गई और लहू की वो की। अगले रोज़ पिराने पीर गौसे पाक मस्जिद जा रहे थे। एक ठंडी हवा उठी, ज़मीन का रंग बदल गया, तेज़ हवा चलने लगी, आसमान काले बादलों से भर गया। ज़ोरदार बिजली गिरनी और बहराना शक्ल वाले जिन्न वहाँ आकर ठहर गए। ये मंजर इतना डरावना था, खौफनाक था, सारे लोग बेहोश होकर गिर गए। पीरों के पीर, दस्तगीर, बगदाद के बादशाह, वलियों के सरदार हज़रत शेख अब्दुल क़ादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह उसी तरह डटे रहे जैसे कुछ हुआ ही नहीं। उन्होंने अपना आसा लाठी उठाया और बुलंद आवाज़ में कहा, या अल्लाह, तेरा नाम लेकर हर फितने का मुकाबला करता हूँ। बस ये कहना था। जादू का असर उल्टा हो गया। जिन काँपने लगे, वहाँ से भागने लगे। जिन उसी जादूगर के पास वापस पहुँचे, बोले, अरे मेरे आका, वो कोई मामूली के बुज़ुर्ग नहीं, वो वलियों के सरदार है, हम उनका मुकाबला नहीं कर सकते। जादूगर आग बबूला हुआ, उसकी आंखें अंगारे की तरह जल रही थी। उसने ज़मीन के मुक्का मारा और कहा, मैं हार नहीं मानूंगा। रात गहराती चली और अंधेरा पूरा शहर पर छा गया। बगदाद की हवा में
ایک عجیب سی سناٹی پھیل گئی، پیڑ ٹھٹک گئے، پرندے چپ ہو گئے، جیسے قدرت بھی انتظار میں ہو۔ اس رات جادوگر نے اپنے سب سے بڑے عمل کی تیاری کی۔ اس نے جادو کی کتاب کھولی اور نقلی درگاہ بنائی، چاروں طرف کالی چادریں بچھائیں، بیچ میں خونی چراغ رکھا، زمین پر جنوں کے نام لکھے۔ وہ جن جو صدیوں سے بند تھے، اس کی آواز اس کی جیسی اب انسان جیسی نہیں تھی، وہ اندھیرے کی پکار جیسی ہو گئی تھی۔ آج میں غوث اعظم کا نور بجھا دوں گا، آج بغداد میری حکومت میں ہوگا۔ اس نے 3 خون کی بوندیں زمین پر ٹپکائی، ایک بوڑھے، ایک جن، ایک بچی کے خون سے۔ اس کا چہرہ خون سا سنا ہوا تھا، آنکھوں میں خوفناک دیوانگی تھی۔ وہ چیخا، اے اندھیروں کے مالک، مجھے وہ طاقت دے جو کسی ولی کو مٹا سکوں۔ اسی وقت پیرانے پیر غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ شان حجرے میں آپ ذکر الہی میں مشغول تھے۔ اچانک آپ کی آنکھیں بند ہو گئے، دل میں ایک نورانی آواز گونجی، عبد القادر، تم پر اندھیروں کا سایہ پھر سے چھایا گیا ہے، لیکن تمہارا نور ہر اندھیرے کو چیر کر نکلے گا۔ غوث اعظم اٹھتے ہیں، وضو کرتے ہیں اور پہلی اپنی روحانی لاٹھی لے کر باہر نکلتے۔ ان کے چہرے پہ نور کی چمک تھی، جیسے چین سا روشنی چمکتا ہے، آسمان پر بجلی چمکتی ہے، ہوا میں عطر کی خوشبو پھیل جاتی ہے۔ آج حق اور باطن کا پہلا مقابلہ ہے۔ غوث اعظم نکلتے بغداد کے اس کونے کی اور جہاں وہاں جادوگر چھپا بیٹھا تھا۔ جب غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ اس جگہ پہنچے، ان کی آنکھوں کے سامنے تھا کالا دھواں، پانی، جن کے چہرے اور آوازوں کا طوفان۔ جادوگر سے زور زور سے ہنس رہا تھا۔ تو سمجھتا ہے نور سے اندھیروں کو روکا جا سکتا ہے۔ پھر مٹی کا ایک پتلا نکالا، اس سے غوث اعظم کے جیسے کپڑے پہنائے، اس کے اوپر کالا پانی ڈالا اور پھر ایک سوئی لے کر اس پتلے کے لاٹھی کے اوپر چبایا۔ جادوگر غوث اعظم کی طرف دیکھنے لگا جیسے ان کو کوئی تکلیف دینا چاہتا۔ جیسے ہی پیرانے پیر مسکرانے لگے، انہوں نے تسبیح اٹھائے اور فرمایا، اے جادو کے غلام، حق کے راستے سے ہٹ جا، تو ایک معمولی سے پتلا تکلیف دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں وہ ہوں جس نے اپنے نفس کو مار کر مقام میں نے پایا ہے، میں نے خود کو مٹا دیا، اب صرف اللہ ہی باقی ہے۔ محفل سن رہی، جادوگر کی سوئی جہاں چپتی تھی وہیں خود اس کو درد ہونے لگتا تھا، وہ پاگلوں کی طرح چلاتا تھا۔ اس نے پتلے کی طرف دیکھا کہ پتلے کے کپڑے بھی اس کے جیسے ہو گئے۔ وہ گھبرا گیا، وہ کانپتے ہاتھوں سے اس پتلوں کو زمین پر پھینک دیا۔ پیرانے پیر نے سورہ فاتحہ پڑھی، جادوگر تڑپنے لگا، اس کا چہرہ جھلسنے لگا، وہ پیچھے نہیں ہٹا۔ پیرانے پیر نے فرمایا، اب میں تجھے ایک اور روحانی دعوت دیتا ہوں، شیطانی راستہ چھوڑ کر اللہ کا راستہ اپنا لے۔ مگر جادوگر نے انکار کر دیا، اس نے چاروں طرف آگ لگا دی۔ اب وہاں پر ایک روحانی چکر بن گیا جس میں 7 جن، 3 جنات کی ملکہ اور ایک کالے آبا میں چھپا ایک بھوتنی کا سایہ تھا۔ یہ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے ارد گرد گھومنے لگا۔ دور سے جو دیکھنے لگے وہ ڈر کے مارے بے ہوش ہونے لگے، کسی سے کانپتے ہونٹوں سے، یہ تو روحانی جنگ ہے، انسانی نہیں۔ میرے غوث پاک کی آنکھوں میں روحانی چمک تھی۔ انہوں نے اللہ پاک کا واسطہ دہاڑتے کہا، تم اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر تم میں کچھ باقی ہے میرے مولا کے نور کا مقابلہ۔ انہوں اپنی لاٹھی اٹھا کر زمین پر مارے اور ایک نورانی دائرہ پھیل گیا۔ وہ دائرہ اتنا روشن تھا، آنکھاں چمک پریشان ہو گئے۔ سارے جن پورے چیخنے لگے، ان کا جنات کو جلنے لگے، ایک ایک کر سارا جادو ٹوٹنے لگا۔ چیخوں کی جگہ اللہ اکبر صدائیں کی گونجنے لگی۔ سارے جادوگر کا پلٹنے لگا اور روحانی مخلوق چیخ کر چھپنے لگی۔ اس کے اندر ایک نئی چالاک جادو اٹھ ہوئی، روحانی جادو فیل ہو گیا۔ اب جذبات کا جادو چلا ہے۔ دوستو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اب 3rd پارٹ میں نیکسٹ ویڈیو دیکھیں گے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔